और मैंने जो फैसला किया ना 92 का 2000 रुपया है, बड़ा अच्छा होता फैसला, काफी असी एप्रीशिएट करने हैं हाई कोर्ट के फैसले नूं। और दूसरी चीज़ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਸਨ 92 ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ, ਉਹ 92 ਇੰਜ ਸ਼ੂ ਕਰਕੇ ਨਿਕਲੇ, ਅੱਗੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅਗਰ 2000 ਰੁਪਇਆ ਅਗਰ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਨੇ ਇੱਕ ਫਿਕਸ ਕੀਤਾ ਜੁਰਮਾਨੇ ਦਾ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਮ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ੌਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ 92 ਕੋਲੋਂ ਆਪਣੀ ਵੀ ਜਾਨ ਬਚ 2000 रुपया जुर्माना रखा है कि आवाम को कम से कम थोड़ा कोई शौर आए कि जो 92 जा रहे हैं ये 92 ना जाएं, कम से कम 92 का ख्याल रखें। आप जो कानून के मुताबिक है 92 जो है ना वो क्रॉस ना करें। अगर आप वो 92 जाएंगे तो ज़ाहिर गल आपका चलान भी होगा, आप बंद भी होंगे, फिर आपका नुकसान होगा, एक्सीडेंट होगा। जब से ये कानून नाफज हुआ है, जब हाई कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया है कि 2000 रुपये का जुर्माने का, हमारे जो वार्डन वाले हैं, DSP साहब हैं, जो हमारे मुतलका यहाँ पे जिनकी ड्यूटी वार्डन वालों की यहाँ पे ड्यूटी लगी हुई है, उन्होंने बहुत ही अच्छा यहाँ पे एक फ़ैसला किया, वो 92 की खिलाफ वर्जी नहीं होने दे रहे। हमारे जो ताजर भाई हैं ये इनको प्रॉब्लम तो बहुत है कि जी हम 92 आए, हमें क्यों नहीं जाने दे रहे। वो कह रहे कि जब एक हाई कोर्ट का फ़ैसला है, हमने उस हाई कोर्ट के फ़ैसले को मनवाना है और ताजरों को चाहिए कि उनका साथ दें, 92 की खिलाफ वर्जी ना करें, अपना भी तहफ़्फ़ुज़ रखें और दूसरों का भी तहफ़्फ़ुज़ करें। ये इमरान खान साहब का जो विज़न है वो ये कानून की बालादस्ती होनी चाहिए, तो इस सिलसिले में सबसे पहले आपका रब्ता है ताजरों के साथ, तो आप ताजरों को अवेयरनेस देते हैं कि ये हाई कोर्ट का फ़ैसला है तो आप इस पर अमल दरामद करें। बिल्कुल, हमने ये इसीलिए बैनर बाहर लगवाया था कि ये हाई कोर्ट का फ़ैसला है, बल्कि ताजर बरादरी को चाहिए कि इस फ़ैसले को अप्रिशिएट करें कि ये हाई कोर्ट को चाहिए था कि बड़ी देर पहले फ़ैसला कर देते। कम से कम जो जितनी नुकसान हो रहा है एक्सीडेंट की वजह से, लोग जो मर रहे हैं, एक्सीडेंट हो रहे हैं, अब कम से कम रेशो जो है ना बहुत कम हो गई है। और भी इसका मसला है कि इस 92 की वजह से नजायत तजावज़ात की वजह से हमेशा ट्रैफिक ब्लॉक रहती है। बिल्कुल, ये तजारबात जो है हाल रोड पे जो ये रास्ते में जो ब्लॉकिंग है उसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन अब जो है ना काफ़ी बेहतर हो रही है इंशाल्लाह ताला। जो हमारा टाउन मुतलका टाउन है, दादा गंज टाउन है, उसका जो अमला है वो इस चीज़ को काफ़ी देख रहा है और कर भी रहा है। जितने ये नजायज़ वहाँ पे काउंटर लगे हैं या रेडियाँ लगी हैं, जो इनलीगल स्टैंड लगे हुए हैं, ये अमला जो है वो काफ़ी इनको साइड पे लगा रहा है और इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी कर रहा है और पर्चे भी दे रहा है। लेकिन हमारे ताजर भाइयों को भी चाहिए कि इन चीज़ों का ख्याल रखें, कम से कम रोड को क्लियर रखें। अच्छा, इंसाफ ग्रुप की जो एसोसिएशन है उसके जो आपके दाएँ बाएँ जो आपके साथी हैं, जो बॉडी है, चीता नाम क्या है उनकी? सर, हमारे जो सरपरस्ती आला साहब हैं वो ख्वाजा इनाम साहब हैं, हमारे जो चेयरमैन साहब हैं वो चौधरी तजब्बल साहब हैं, वाइस चेयरमैन शेख क्यूम साहब हैं, नायब सदर अकरम चौहान साहब हैं, असलम खान साहब हैं, और भी हमारी काफ़ी टीम के जो मोअज़्ज़िज़ीन जी सारे लोग बैठे हुए हैं इधर। हमारा एक हंगामी इजलास था, इसी के बारे में हमने यहाँ पे आज इजलास। सदर का क्या नाम? चौधरी फ़याज़ इंसाफ ग्रुप का खिदमतगार है। आपका मुख्तसर तारुफ क्या है? मैं इंसाफ ग्रुप में डिप्टी सेक्रेटरी हूँ जनाब, और इंसाफ ग्रुप के बानियों में से हम सब सारे ये साथी हैं जो बने हुए हैं। हम हाल रोड की बेहतरी के लिए ये ग्रुप बनाया गया था कि हाल रोड की इस्लाह की जाए, मगर यहाँ पे कुछ डिफ़िकल्टियाँ काफ़ी हैं। कुछ लोग जो उनसे हैं वो ख़ुद साख्ता, कईयों ने अपने काउंटर्स वगैरह लगाए हुए हैं। पीछे हमने हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक चौधरी फ़याज़ साहब की सदारत में बैनर वगैरह लगवाए यहाँ पे पुलिस से मिलकर कि यहाँ पे 1 वे ना हुई जाए, तो 1 वे में काफ़ी कंट्रोल हुआ और उससे काफ़ी फ़र्क पड़ा है। गवर्नमेंट के इदारे जो उनसे कॉरपोरेशन है उन्होंने भी यहाँ टेंट लगाया और लोगों को अवेयरनेस दी है। मगर कुछ लोग ऐसे हैं कि जो बाहर से कई काफ़ी लोग हो जाते हैं जो बदमाशी करते हैं और आकर यहाँ अड्डे लगाते हैं और जो ताजरों से भी झगड़ते हैं, लड़ते हैं, जिसकी वजह से परेशानी होती है ताजरों को भी। दुकानदार कुछ ऐसे हैं कि जो डर जाते हैं, बेचारे कारोबार करने आते हैं, अपने बच्चों का रिज़्क़ कमाने के लिए आते हैं, वो लड़ नहीं सकते किसी भी ग्रुप से, तो इसलिए वो खामोश रहते हैं और जिसकी वजह से ये बेरार रवि पड़ी हुई है। अब ये है कि काफ़ी अरसे से बहुत फ़र्क पड़ चुका है कि 1 वे ख़त्म हो चुकी है, ये काउंटर्स वगैरह भी काफ़ी हटाए जा चुके हैं, जिससे आमदो रफ्त में काफ़ी फ़र्क पड़ा है। मगर इसी तरह अगर गवर्नमेंट साथ दे और ये कॉरपोरेशन साथ दे तो ये आस्ता आस्ता ये गंद जितना भी है ये ख़त्म हो जाएगा इंशाल्लाह। ऐसा कोई बात नहीं है कि यहाँ पे ये सदा से ऐसे रहा हो हाल रोड।
بڑی کھلی سڑک ہے, جب مرضی آئیں جائیں دیکھیں, مگر آج کل کچھ ایسے حالات ہیں جس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ ہال روڈ پہ بہت چلنا دشوار, ادروائز ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا جی, انصاف گروپ کے ستاروں میں سے ایک ستارہ آپ بھی ہیں. جی جی. آپ سے یہ میرا یہ سوال ہے کہ آئے دن یہ ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ ہے, یہ ایک بہت بڑا فیصلہ بھی ہے جو ہائی کورٹ نے کہا یہ کہ مال روڈ پہ جلسے جلوس دھرنے نہیں ہونے چاہیے. آپ کو پتہ ہے جب یہ دھرنے ہوتے ہیں, جلسے جلوس ہوتے ہیں, تو اس کی وجہ سے تمام مارکیٹوں پر اثر پڑتا ہے, لوگ مطلب ان کا دکان تک پہنچنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. آپ اس کی کیسے مذمت کرتے ہیں؟ سر اس کے بھرپور مذمت کرتے ہیں کہ سارا کاروبار مال روڈ کا, ہال روڈ کا ڈسٹرب ہو جاتا ہے, اور پھر ایک دفعہ اگر کوئی مسئلہ بن جائے تو پھر پورا مہینے جو ہے نا کسٹمر نہیں آتا ہال روڈ پہ, مال روڈ پہ. تو ابھی تک بند ہوگا, لوگ وہاں بیٹھے ہوں گے اور سب یہی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ایسا ہی سلسلہ چلا ہوا ہے. تو اس کو ختم ہونا چاہیے. مال روڈ پہ خاص طور پہ کوئی دھرنا, کوئی ایسا احتجاج نہیں ہونا چاہیے. مطلب ہے فیصلہ تو ہے, فیصلے پر عمل درآمد ہونا چاہیے. جی جی, یہ وہ فیصلہ ہے. آپ لوگوں کے جتنے بھی یہاں پہ تاجران ہیں نا, تاجروں کے نمائندے, ان کے پاس اس کا نوٹیفیکیشن بھی ہے ہائی کورٹ کا, جو کہ یہاں پہ ہائی کورٹ کے نوٹیفیکیشن بھی ہیں کہ یہاں پہ مال روڈ پہ نہیں ہونا چاہیے کچھ بھی, لیکن پھر لوگ آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور ڈسٹرب کر دیتے ہیں. تو اس حکومت نے بھی کافی کوشش کی ہے, انشاءاللہ ہم بھی ہمارے صدر کے بھی ریفرنس سے جو ہے نا اس کو ہم کنٹرول کر رہے ہیں. یعنی جدوجہد جاری ہے, جدوجہد ہماری سب کی جاری ہے, اور اللہ ہمیں کامیابی دے گا انشاءاللہ. یعنی عمران خان کے دستے بازو بن کر. انشاءاللہ, بالکل صحیح. بہت شکریہ. آپ کا تعارف چاہیں گے؟ میں جو تجمل حسین, چیئرمین انصاف گروپ. جی ٹھیک ہے. اچھا, ہم یہ آپ سے سوال یہ کرنا ہے, ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ ہمیشہ جو قومیں ہوتی ہیں نا وہ ٹریفک سے پہچانی جاتی ہیں. جیسے کہا جاتا ہے کہ قومیں کبھی سر بلند نہیں ہوتی جب تک ان کے افراد کا کردار بلند نہ ہو. کیا وجہ ہے کہ حکومت اپنے تئیں اپنا قانون کو تو نافذ کرتی ہے, لوگ ان کے ساتھ تعاون نہیں کرتے, تو یہ صرف یہ ریونیو اکٹھا ہوتا ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے؟ بات یہ ہے جی کہ گورنمنٹ کو ریونیو چاہیے, کام نہیں چاہیے. آتے ہیں 2 منٹ کے لیے, ہلا ہوتی ہے, لوگ بھاگتے ہیں, اپنے جو ہوتے ہیں ان کے پھٹے جو لگائے ہوئے ہیں اس کے بعد چلے جاتے ہیں. اس کے بعد پھر وہی لگا لیتے ہیں. دکاندار جو ہے وہ ان سے پیسے لے رہے ہیں, 15 20 ہزار روپیہ لے رہے ہیں فی دکاندار. 2-3 دن پھٹے لگائے ہوئے ہیں, اپنی دکانیں انہوں نے تباہ برباد کی ہوئی ہیں. یہ بڑا ہال روڈ پر مافیا ہے, گروپ ہے جو اپنا یہاں پر پھیلا ہوا ہے. یعنی ہنگامی قانون ہے, یہاں پہ تربیت والی بات کوئی نہیں ہے. کچھ بھی نہیں ہے جی, کوئی ہے ہی نہیں, کوئی بات ہی نہیں ہوئی, نہ کوئی اس کے عمل درآمد ہو رہا ہے. کارپوریشن والے آتے ہیں وہ عمل درآمد دیکھنا سمیت ایسوسی ایشن یعنی انصاف گروپ کو اور دوسرے جو تاجر رہنما ہیں ان کی وساطت سے عمل درآمد کرنے کی کوشش تو کی جا رہی ہے, مگر اس میں جو لوگ ہیں, جو مطلب آنے جانے والے لوگ ہیں, وہ اس فیصلے کو کچھ فیصلے نہیں سمجھتے. کیا وجہ ہے؟ فیصلہ اس لیے نہیں سمجھتے ہیں کہ کام کرنے والا ہی کوئی نہیں ہے. گورنمنٹ کے جو آدمی آتے ہیں وہ کام ہی نہیں کر رہے ہیں, آتے ہیں دکھاوے کے لیے, آتے چلے جاتے ہیں. اچھا چودھری صاحب, یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب کا جو ویژن ہے, جو انہوں نے تبدیلی کی جو بات کی ہے, اس میں ایک جملہ جو ہے وہ ہمیں بتا دیں کون سا. سر انہوں نے تو یہ جو تبدیلی کا نعرہ لگایا تھا جو بالکل ٹھیک لگایا تھا, لیکن ہمارا جو ملک 70-75 سال سے یہ بگڑا ہوا ہے, اب اس کو ٹائم تو لگے گا. انشاءاللہ تعالیٰ یہ آہستہ آہستہ بہتر ضرور آئے گی. یعنی آنے والی نرسری جو ہے وہ اس پہ امید ہے. بالکل انشاءاللہ تعالیٰ بہتری ضرور آئے گی. یہ آہستہ آہستہ جو اتنی سالوں سے یہ گند پڑا ہے, ظاہری گال آہستہ آہستہ یہ صاف ہوگا. چیئرمین سب کچھ کہہ رہے ہیں. یہی میں کہہ رہا ہوں جی کہ 70 سالہ سے یہ کرپشن جو ہے ملک میں, مافیا جو بیٹھا ہوا ہے, وہ اس کو کام کرنے دے ہی نہیں رہا عمران صاحب کو. کرونا آ گیا, اس میں لگے رہے. اب آئندہ 5 سال ملیں گے تو کام